बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान हमसाए हैं और हमसायों को तब्दील नहीं किया जा सकता। दोस्तों को बदला जा सकता है लेकिन हमसायों ने वहीं रहना होता है। इसीलिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात का बेहतर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस रीजन के पीस के लिए। लेकिन ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। कुछ साजिशी अनासर ऐसे हैं जो कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से इस अमन को बदअमनी में तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं। एक ऐसी सूरत हाल में जहां ऑलरेडी अफगानिस्तान में खाना जंगी चल रही है और दोहा के अंदर सेकेंड राउंड ऑफ डायलॉग्स बिटवीन जो तालिबान और अफगान हुकूमत थे वो भी किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंच सके। ऐसी सूरत हाल में ऐसा लगता है कि जो अफगानिस्तान के एम्बेसडर की साहबजादी वाला मामला हुआ है ये भी कुछ गंभीर है। क्या होने वाले आने वाले दिनों के अंदर हमारे वज़ीर दाखिला ने तो ये फरमाया कि जी ये मामला जो है कुछ और लगता है, लेकिन प्रूफ्स और एविडेंस के साथ बात करना इस पॉइंट के ऊपर बहुत ज़रूरी है। इसी पॉइंट पर इसी टाइम पर अफ़गानिस्तान ने अपने सफारती अमले बशमूल जो एम्बेसडर हैं उनको वापस बुला लिया है। क्या होने जा रहा है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात में और इस रीजन की बदलती हुई सूरत हाल पाकिस्तान पर कैसे इम्पैक्ट लेकर आएगी, इस हवाले से हम अपने पहले सेगमेंट में बात करेंगे। स्पोक्स पर्सन फॉरेन ऑफिस जाहिद हफीज़ चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। सेकंड सेगमेंट में हम बात करेंगे पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम की। किसी भी मुल्क को कौम को आगे बढ़ना है तो तालीम और तरबियत के ऊपर ख़ास ध्यान देना होगा। अगर ना दिया गया तो यकीनन आगे बढ़ना मुमकिन नहीं होगा। जिस ज़माने में हमारे यहाँ महलात की तामीर हो रही थी उसी ज़माने में यूरोप के अंदर अमेरिका के अंदर यूनिवर्सिटियाँ बनाई जा रही थी और आज सदी डेढ़ सदी बाद वो लोग कहाँ हैं और हम अभी स्ट्रगल कर रहे हैं। इसीलिए आज जो सीड हम लोग सो करेंगे यानी आज जो बीज हम बोएंगे वो आगे जाकर उसके समरात हम खा सकेंगे। इसलिए तालीम के ऊपर बात करेंगे। स्पेशली कोविड के टाइम पर तालीम बड़े बुरे तरीके से मुतासर हुई। एग्ज़ाम्स चल रहे थे स्टूडेंट्स के। इन एग्ज़ाम्स के टाइम पर कोविड का होना और कोविड की चौथी लहर का आ जाना, इसका जिम्मेदार कौन होगा? वफाकी वजीर बराए तालीम शफकत महमूद साहब हमारे साथ सेकंड सेगमेंट में मौजूद होंगे। अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, अपने पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले कुछ मामला आपके सामने रखी, बिलखुसूस जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान हालात हैं इस वक्त कशीदा हैं। इस कशीदगी को किस तरह से मेलो डाउन किया जाए, स्पोक्स पर्सन फॉरेन ऑफिस जाहिद हफीज़ चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द शो। ये अफगान एम्बेसडर की बेटी का मामला और उसके बाद फिर वज़ीर दाखिला की स्टेटमेंट्स और उसके बाद जिस तरीके से अफगानिस्तान की हुकूमत ने एम्बेसडर प्लस जो अमला है एम्बेसी का उसको वापस बुला लिया। हाउ डू यू सी दिस चौधरी साहब? क्या बहुत तेजी से इन दो ममालिक में पाकिस्तान और अफगानिस्तान में मामलात ख़राब नहीं हो रहे? जी अस्सलाम वालेकुम अनीका, इट्स गुड टू बी बैक ऑन योर प्रोग्राम। थैंक यू। ये जो अफ़गानिस्तान के साथ अभी आपने ताल्लुकात के हवाले से बात की, उसमें ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ एम्बेसडर्स डॉटर जिसमें हैं, लेकिन उसमें देखें एक थॉरो इन्वेस्टिगेशन हो रही है और इसका नोटिस हाईएस्ट लेवल पे लिया गया है। प्राइम मिनिस्टर की तरफ से क्लियर इंस्ट्रक्शन हैं कि फौरी तौर पर जितनी जल्द से जल्द मुमकिन हो सके इस आप इन्वेस्टिगेशन को कंप्लीट करें एंड हु सो एवर इज़ रिस्पॉन्सिबल मस्ट बी हेल्ड अकाउंटेबल, उससे कानून के मुताबिक जो है वो निपटा जाए। देखें इस तरह के जो वाक़यात हैं वो किसी भी सूरत पर उन्हें टॉलरेट नहीं किया जा सकता। हमने ये बात जो है वो क्लियरली अफगान साइड को भी कन्वे की। हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, ख़ास तौर पर इस्लामाबाद पुलिस, दे आर इन क्लोज कॉन्टैक्ट विद द अफगान एम्बेसडर एंड हिज फैमिली। उसमें तफ्तीश हो रही है और उसमें जो भी फाइंडिंग्स होगी उसकी वो सामने लाई जाएंगी। लेकिन जहाँ तक अफगान गवर्नमेंट का ये डिसीजन है अपने एम्बेसडर को रिकॉल करने का या बाकी सीनियर डिप्लोमेट्स को, हम ये समझते हैं कि ये अनफॉर्चुनेट है
اور ریگریٹیبل ہے، لیکن ہم ساتھ ہی اس خواہش کا بھی اظہار کرتے ہیں، وی ہوپ کہ یہ افغان گورنمنٹ اپنے اس ڈیسیجن کو ریویو کرے گی. جی رائٹ زید صاحب، لیکن ابھی تک یہ تفتیش کہاں تک پہنچی ہے؟ بیکاز کل وزیر داخلہ یہ فرما رہے تھے کہ موبائل دیا گیا، اس کے بعد موبائل کا ڈیٹا ڈیلیٹ تھا، کچھ مختلف گاڑیوں کے اندر جو ہے ان کی صاحبزادی جاتی رہی مختلف جگہوں پر، ایون صدر راولپنڈی کا نام بھی آیا. کیا اس میں کوئی صداقت ہے؟ اور ان چیزوں کو، تمام چیزوں کو بجائے یہ کہ صرف سٹیٹمنٹس بلکہ ایویڈنس کے ساتھ کیا پبلک کے سامنے لے کر آیا جائے گا؟ جی، میں یہ سمجھتا ہوں انیکا کہ اس وقت فورن آفس کے ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق تفتیش ہو رہی ہے، اور بالکل ایک کمپریہنسو تفتیش ہو رہی ہے جس میں کیس کے ہر پہلو کو سامنے رکھ کر آگے بڑھا جائے گا. تو اس وقت اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ رننگ کمنٹری میرے لیے کرنا مناسب نہیں ہوگا. جہاں تک آپ نے بات کی انٹیریئر منسٹر کی، ظاہر ہے بینگ منسٹر انچارج ان کے پاس جو انفارمیشن ہے وہ اسی بیسس پہ بات کر رہے ہوں گے. ویری انٹرسٹنگ. اچھا زاہد صاحب، چینجنگ سینیریو افغانستان کے اندر پاکستان کے اوپر ڈائریکٹ امپیکٹ کرتا ہے، اور کنسیڈرنگ کہ بہت سارے اسپوائلرز ہیں جو افغانستان اور پاکستان کے تعلقات کو مزید کھٹائی میں ڈالنا چاہتے ہیں، ابھی جو صورتحال ہے اس کو خراب کرنا چاہتے ہیں، اس کے اوپر پاکستان کا لاہ عمل کیا ہوگا؟ کیا کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہم کریں گے، اور کیا کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہم افغانستان سے ایکسپیکٹ کریں گے؟ دیکھیں، یہ تو افغانستان کے اندر جو اس وقت صورتحال ہے بڑی تیزی سے وہ تبدیل ہو رہی ہے، لیکن اس میں جو ایک بات امپورٹنٹ ہے وہ ہے پاکستان کی پوزیشن افغانستان کے میں امن کے حوالے سے اور افغانستان پیس پروسیس کے حوالے سے. ہم نے تو ہمیشہ یہ کہا کہ افغانستان میں جو مسئلہ ہے اس کا کوئی ملٹری سولوشن نہیں ہے. ہم نے یہ بھی کہا کہ اس کے لیے ایک انکلوسیو، براڈ بیسڈ اور کمپریہنسو پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہونی چاہیے. ہماری اب بھی یہی پوزیشن ہے، لیکن یہ جو دوحہ میں ٹاکس ریزیوم ہوئی، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اٹس اے ویلکم ڈیولپمنٹ، لیکن افغان پیس پروسیس کو آگے بڑھنا چاہیے. کیونکہ دیکھیں، ہمارے لیے تو خاص طور پر افغانستان کا نیبر ہونے کے حوالے سے پیس افغانستان میں بہت امپورٹنٹ ہے. کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح آپ نے بھی اپنی انٹروڈکشن میں کہا کہ افغانستان میں جو بھی سیکیورٹی سچویشن ہو اس کا ایک ڈائریکٹ امپیکٹ ہوتا ہے پاکستان میں سیکیورٹی سچویشن کے اوپر. تو ہم نہیں چاہتے کہ وہاں پر کسی قسم کا کوئی سیکیورٹی ویکیوم ہو جسے اسپوائلرز فل کر سکیں. ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ اس طرح کا سیکیورٹی انوائرمنٹ ہو کہ جس سے فردر انفلکس ہو افغان ریفیوجیز کا ٹو پاکستان، کیونکہ پاکستان مزید افغان ریفیوجیز کا اس وقت متحمل نہیں ہو سکتا. بلکہ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان کے اندر سیکیورٹی سچویشن بہتر ہو، اور افغانستان میں جو پاکستان میں 3 ملین سے زیادہ افغان ریفیوجیز ہیں ان کا ڈگنیفائڈ لیکن ان ٹائم باؤنڈ مینر ریٹرن پاسبل ہو. اور تیسری بات ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی جو ریجنل کنیکٹیوٹی کے حوالے سے انیشیٹیوز ہیں ان کے لیے بھی ضروری ہے کہ افغانستان میں عمل ہو، چاہے ہم روڈ کنیکٹیوٹی کی بات کریں، ریل کنیکٹیوٹی کی بات کریں، یا ہم پاکستانی پورٹ کی بات کریں، یا ہم بات کریں ترکمینستان افغانستان پاکستان گیس پائپ لائن کی، یا الیکٹریسٹی ٹرانسمیشن جو کاسا 1000 ہے. یہ سارے وہ پروجیکٹس ہیں جن کے لیے افغانستان میں امن بہت ضروری ہے. لیکن انیکا، ان سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ افغانستان کے عوام نے بہت سفر کیا ہے. فار اوور 4 ڈیکیڈز انہوں نے افغانستان میں یہ جو جنگ کی صورتحال ہے اس وجہ سے، تو اس لیے ضروری ہے کہ افغانستان میں اب امن ہو. ہمارا بھی انٹرسٹ افغانستان میں امن میں ہے، افغانستان کے عوام کا انٹرسٹ بھی امن میں ہے، اور جتنی بھی افغانستان کے نیبرنگ کنٹریز ہیں ان سب کا انٹرسٹ افغانستان میں پیس اینڈ امن میں پراسپیرٹی ہے. میں، اینڈ پیس کے ساتھ پراسپیرٹی ظاہر جڑی ہوتی ہے. لیکن زاہد صاحب، آپ نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی، ایک چیز مینشن کی، دوحہ ٹاکس. وہاں دوسرا راؤنڈ بلا نتیجہ ختم ہو گیا ہے، کوئی رزلٹ نہیں نکلا. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پیس ٹاکس چل رہی ہیں بٹوین طالبان اور افغان حکومت، یہ شاید تیسرے راؤنڈ میں، چوتھے راؤنڈ میں کہیں نہ کہیں آ کر کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچیں گی؟ اور کیا ہم ہر ٹائپ کے نتیجے کے لیے تیار ہیں پاکستان؟ دیکھیں، سب سے اس میں جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ پروسیس کو جاری رہنا چاہیے. ہم چاہتے ہیں کہ اس پروسیس کے اندر کسی قسم کا کوئی تعطل نہ آئے. لاسٹ ایئر یہ جو پروسیس سٹارٹ ہوا، اس میں آپ کے علم میں سب سے امپورٹنٹ جو ڈیولپمنٹ تھی وہ تھی یو ایس اور طالبان کا پیس اگریمنٹ جو فیبرری میں ہوا لاسٹ ایئر. اس کے بعد پھر سپٹمبر میں انٹرا افغان نیگوسیشن سٹارٹ ہوئیں.
फिर नवंबर में एग्रीमेंट हुआ ऑन रूल्स एंड प्रोसीजर्स कि उन्होंने इस प्रोसेस को आगे लेकर चलना कैसे। तो हमने तो हमेशा ये समझा है कि ये लॉन्ग हॉल प्रोसेस होएगा, इसमें तमाम साइड्स को पेशेंस की ज़रूरत है, तमाम साइड्स को फ्लेक्सिबिलिटी शो करने की ज़रूरत है, ताकि अफ़गानिस्तान के अवाम आपस में बैठकर ये तय कर सकें कि फ्यूचर डिस्पेंसेशन किस किस्म की वो अफ़गानिस्तान में चाहते हैं। क्योंकि बहरहाल अफ़गानिस्तान के अवाम ने ही अपने मुस्तकबिल का फ़ैसला करना है। पाकिस्तान का इस पीस प्रोसेस के अंदर एक इंतहाई अहम रोल रहा है, जिसे इंटरनेशनल कम्युनिटी ने ना सिर्फ एक्नॉलेज किया है बल्कि अप्रिशिएट किया है। लेकिन हम साथ ही ये भी समझते हैं कि पाकिस्तान का रोल एक फैसिलिटेटर का है, उसे किसी भी तरह एक गारंटर के रोल के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। तो हम ये उम्मीद करते हैं कि ये पीस प्रोसेस जो है वो आगे बढ़ेगा, इसमें तमाम साइड जो है वो दे विल रिमेन एंगेज, वो पेशेंस का मुजाहरा करेंगी, फ्लेक्सिबिलिटी शो करेंगी, ताकि एक इंक्लूसिव, कॉम्प्रिहेंसिव और ब्रॉड बेस्ड पॉलिटिकल सेटलमेंट की तरफ जाया जा सके। राइट। अच्छा ज़ाहिद साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए एक और टॉपिक के बारे में भी मैं बात करना चाह रही हूँ। फैटफ के हवाले से अभी फॉरेन मिनिस्टर या मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स इंडिया की तरफ से स्टेटमेंट आई है कि इंडिया ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट रखने में एक किरदार अदा किया फैटफ में। वो जो हम बात कहा करते थे कि फैटफ को एक पॉलिटिकल टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, क्या हमारी वो बात साबित हो गई? जी अनिका, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। पाकिस्तान ने हमेशा ये कहा कि फैटफ का एक टेक्निकल प्रोसेस है, लेकिन हम ये समझते हैं कि इसे पॉलिटिसाइज किया जा रहा है। भारत की तरफ से अब ये जो उनके एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर की स्टेटमेंट आई है, हम ये समझते हैं कि ये स्टेटमेंट एक्चुअली एक कन्फेशन है। ये कन्फेशन है इंडिया की तरफ से कि किस तरह उन्होंने इस प्रोसेस को पॉलिटिसाइज किया और किस तरह इस प्रोसेस को उन्होंने, जो कि एक टेक्निकल प्रोसेस था, उन्होंने अपने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स गेन करने के लिए इस्तेमाल किया अगेंस्ट पाकिस्तान। हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान की अभी तक जो प्रोग्रेस है इसमें, चाहे वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉ के हवाले से हो, चाहे वो काउंटरिंग फाइनेंसिंग फॉर टेररिज्म उस हवाले से हो, उसमें पाकिस्तान ने बहुत अहम इकदाम उठाए हैं और उन इकदाम को फैटफ ने अप्रिशिएट किया है, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने अप्रिशिएट किया है, एक्नॉलेज किया है। लेकिन भारत की तरफ से हमने जिस तरह पहले भी हमेशा ये कहा कि हम माजी में भी भारत के इस रोल को एक्सपोज करते रहें और हम आइंदा भी करेंगे। बल्कि हम तो ये समझते हैं कि हम फैटफ के प्रेसिडेंट को एक ख़त लिखने जा रहे हैं, जिसमें हम उन्हें ये बात बावर कराएंगे कि जी पाकिस्तान ने जो हमेशा से मेंटेन किया कि इसे भारत पॉलिटिकल पर्पसेस के लिए यूज़ कर रहा है, इस प्रोसेस को अब्यूज़ करने की कोशिश कर रहा है, अब उन्होंने ख़ुद इसकी कन्फेशन की है। इसके अलावा हम ये भी समझते हैं कि भारत का अब जो रोल है एज अ कंट्री, एज को चेयर ऑफ द ग्रुप, जो पाकिस्तान की परफॉर्मेंस को असेस कर रहा है, वो भारत की अब क्रेडिबिलिटी जो है वो सीरियसली हार्म हुई है इससे। अब भारत के जो क्रेडेंशियल्स हैं, फैटफ को उसे देखना पड़ेगा कि क्या वो इस पोजीशन में है कि वो ऑब्जेक्टिवली असेस कर सके पाकिस्तान की जो प्रोग्रेस है। लेकिन जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, वी रिमेन कमिटेड, क्योंकि ये जो प्रोसेस है इसे हम कंप्लीट कर रहे हैं, ये हमारे अपने इंटरेस्ट में है। और दूसरी बात इंपॉर्टेंट ये है कि हमारी जो भी इसके हवाले से इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस हैं, वी रिमेन कमिटेड टू फुलफिलिंग आर ऑब्लिगेशंस। लेकिन भारत का एक इसमें इंतहाई मनफी रोल है, उस रोल को हमने पहले भी एक्सपोज किया और अब भी एक्सपोज करेंगे। और भारत की जो क्रेडेंशियल्स हैं, उनकी क्रेडिबिलिटी को हमने पहले भी क्वेश्चन किया और अब हम आगे भी करते रहेंगे। एंड दिस इज इन आवर ओन फेवर। ये जो फैटफ के तमाम 27 के 27 नुकात हम फॉलो कर रहे हैं। बट जाहिद हफीज़ चौधरी साहब, थैंक यू सो मच, इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। नाज़रीन, अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात तो हमारे कशीदा जो भी जिस भी हद तक रहे हैं, लेकिन अफगानिस्तान का अमन होगा तो पाकिस्तान में अमन होगा। और इसीलिए हम ख्वाहां हैं इस बात के कि अफगानी जो लोग हैं, जो अफगानिस्तान के बासी हैं, वो इस हल की तरफ बढ़ें और उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक जो भी हल हो वो हो। इसी के साथ साथ ये जो इक़बाल जुर्म किया गया है भारत की तरफ से, ये अब पर्दा चाक करता है भारत के उस चेहरे से जो कि बड़े अरसे से बेनकाब नहीं हो पा रहा था। भारत खुद ही अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार रहा है। अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे। हमने आगे बढ़ना है तो तालीम और तरबियत करनी पड़ेगी, इस बारे में बात करेंगे एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अफगानिस्तान, भारत और इस पूरे खित्ते के हवाले से बात करने के बाद ज़रा अपने अंदरूनी मामलात पे बात करेंगे और तालीम और तरबियत की बात करेंगे। नाज़रीन, अगर आगे बढ़ना है तो तालीम और तरबियत का इम्तजाज पाकिस्तान के लिए नागुज़ीर है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर बराए तालीम शफ़क़त महमूद साहब। कोविड के ज़माने में वैसे भी बड़ा मुश्किल हो गया तालीम को आगे बढ़ाना। शफ़क़त साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन द शो। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। पहला सवाल शफ़क़त साहब, कोविड के बारे में ही, कोविड से ही शुरू करते हैं। फोर्थ वेव चल रही है, शुरू हो गई है। पाकिस्तान के अंदर बतदरीज इजाफा हो रहा है कोविड के नंबर्स में, अमवात की तादाद में। NCOC मुख्तलिफ शहरों में जो टारगेटेड लॉकडाउन है वो कर रहे हैं, स्कूल्स बंद हो गए और दूसरी तरफ बच्चे इधर बैठकर इम्तहानात दे रहे हैं। इन बच्चों की सेहत का, इन बच्चों की ज़िंदगी का ज़ामिन कौन होगा, कौन जिम्मेदार होगा अगर खुदा न खास्ता कोविड के दौरान एग्ज़ाम्स देते हुए उनको कुछ हो जाए तो? देखिए, पहली तो बात यह है कि सारे सूबे जो है हमने मिल के एक बैनुल सूबाई एजुकेशन मिनिस्टर्स की एक फोरम बनाया है और वो जितने भी फ़ैसले एग्ज़ाम्स के बारे में किसी भी बात पे होते हैं तो वो सब मिल के करते हैं, क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद फ़ेडरल गवर्नमेंट के नीचे तो सिर्फ़ एक फ़ेडरल बोर्ड आता है, बाकी सूबों के जो 29 बोर्ड्स हैं वो बाकी सूबों के ज़ेरे साया हैं। तो इसलिए जो भी डिसीजन होती है एग्ज़ाम्स के बारे में वो मुतफ़िका तौर पे सारे मिल के करते हैं। जहाँ तक कोविड का ताल्लुक है, हमने हमेशा गाइडेंस ली है नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर से। जब नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ये कहती है कि स्कूल्स बंद कर दिए जाएँ तो हम बंद कर देते हैं। अगर वो कहते हैं कि खोल दें, हम खोल देते हैं। जो हेल्थ इश्यूज़ हैं उन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी हम तो एजुकेशनिस्ट हैं, हमें तो जितनी भी स्पेस मिलेगी हम तालीम को आगे बढ़ाते रहेंगे। और इम्तिहान जो है ये बिल्कुल मुतफ़िका फ़ैसला था कि इम्तिहान होंगे। हमने पोस्टपोन किए 3 महीने के लिए बच्चों को ज़्यादा टाइम देने के लिए, और उसके बाद हमने कोर्स भी रिड्यूस किया फ्रॉम 8 सब्जेक्ट्स टू 4 इन मैट्रिक एंड 7 से 3 इन FA FSC। तो वो सहूलियात भी दी, लेकिन एग्ज़ाम हो रहे हैं। और ये जो हेल्थ वाला फ़ैसला है वो हमारा नहीं है, वो NCOC का है। जिस वक्त NCOC या मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ कहती है कि सारी चीज़ें बंद कर दी जाएं तो हम भी बंद कर दें। राइट। अच्छा शफ़क़त साहब, अभी एक बड़ा डायलेमा बन गया है कि चलिए ये वाले एग्जाम्स तो हो गए और यकीनन इम्तहानात के बगैर बच्चों को असेस करना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन एक और डायलेमा ये बना हुआ है कि जितने बच्चे अभी इम्तहान नहीं दे रहे, जो कि एक बहुत बड़ी तादाद है बिलखुसूस कैम्ब्रिज के बच्चों की, वो अक्टूबर में जाके देंगे, क्योंकि उनका दूसरा एग्ज़ाम का जो सेशन होता है वो अक्टूबर में जाकर होता है। अब अगर खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन कोविड की लहर उस टाइम पर भी उरूज पर हुई, तो फिर क्या डिसीजन लिया जाएगा शफ़क़त साहब, कंसिडरिंग के इससे पहले भी इम्तहानात जो हैं वो डिले होते रहे? पहली तो बात यह है कि तकरीबन 90 to 95% बच्चे इम्तिहान दे रहे हैं, और इसलिए बहुत ही जो नॉर्मल जो ड्रॉप रेट होता है हर साल का, तकरीबन वही ड्रॉप रेट नज़र आ रहा है। सो इसका मतलब कि ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी लाइक लास्ट ईयर एग्ज़ाम्स दे रहे हैं। उसके बाद रह गया कि जी सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम, जो लोग फेल हो जाते हैं सब्जेक्ट्स में या अपीयर नहीं होते, एब्सेंट होते हैं, उनको दोबारा इम्तिहान देना पड़ेगा। तो वो जो सारा सिलसिला है वो उसके बारे में कोई एक मफरूज़े पे मैं बात नहीं कर सकता कि जी अक्टूबर में क्या होगा। यहाँ तो हर 2-3 हफ्ते के बाद नहीं पता चलता कि क्या होगा, तो इसलिए मैं उसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। लेकिन ये ज़रूर है कि सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम होगा, वो थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, लेकिन एग्ज़ाम तो ज़रूर होगा सप्लीमेंट्री। राइट। अच्छा शफ़क़त महमूद साहब, अगला जो एक कंसर्न है वो है एक यकसा निसाब के हवाले से। नेशनल एक्शन प्लान बना, उसके अंदर ये डिसाइड हुआ कि सब बच्चे एक सा निसाब पढ़ेंगे, एक ही तरह की चीज़ें होंगी, हेटफुल मवाद उसके अंदर किसी तरीके से नहीं होगा। ये यकसा निसाब लाने में आप बड़े अरसे से काम कर रहे हैं, यू आर एक्चुअली वर्किंग ऑन इट फॉर क्वाइट सम टाइम नाउ। शफ़क़त साहब, कब हम एक्सपेक्ट करें कि यकसा निसाब इम्प्लीमेंट होगा, और इस यकसा निसाब के इम्प्लीमेंट होने का मतलब कहीं ये तो नहीं होगा कि जो बेहतर क्वालिटी का निसाब जिस भी जगह पर मौजूद है वो गिर कर नीचे की क्वालिटी पर आ जाएगा, इंस्टेड ऑफ ये कि जो गैर मयारी निसाब है उसको ऊपर बढ़ाने को? ये भी एक बहुत एक किस्म की गरूर है कि जो चंद एलीट स्कूल वो समझते हैं कि हमारा जो मेयार है बहुत अच्छा है और बाकियों का मेयार बहुत ख़राब है, और इसलिए वो समझते हैं कि अगर हमने चंद एक उनमें से जो अगर समझते हैं कि हमने
جو یکساں تعلیمی نصاب ہے اس کو اڈاپٹ کیا تو پتہ نہیں ہمارے بچوں کا اسٹینڈرڈ، بالکل ایسی بات نہیں ہے. ہمارا نصاب جو ہے وہ ایز گڈ ایز اینی ان دا ورلڈ ہے، اور اس کا نفاذ ہوگا، سب پہ ہوگا. اور 4 اگست کے جو ایکڈیمک سیشن ہے اس میں نصاب کا نفاذ ہونا شروع ہو جائے گا. پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں، اسلام آباد میں، گلگت میں، آزاد کشمیر میں جنہوں نے آلریڈی اس کو اڈاپٹ کر لیا ہے، بلوچستان نے بھی اڈاپٹ کر لیا ہے لیکن وہ اگلے سال سے کریں گے، اور سندھ نے ابھی تک نہیں کیا اور ان سے ہماری بات چیت جاری ہے. تو یہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ایک یکساں نصاب ہے جو کہ تعلیمی تقسیم ہے، یا جو طبقاتی تقسیم تو ہے ہی ہے، لیکن ساتھ جو تعلیمی تقسیم ہے اس کو کم کرنے کی طرف ایک قدم ہے، اور ایک بڑا اہم قدم ہے. تو یہ انشاءاللہ اگست میں امپلیمنٹ ہو جائے گا. اچھا شوکت صاحب، یہ سندھ کو کیا خدشات ہیں اس حوالے سے، یکساں تعلیمی نصاب کے امپلیمنٹیشن کے حوالے سے؟ دیکھیں، کچھ تو سیاست ہے، کچھ ان کا چند مضامین پہ بارے میں ان کی کوئی آراء ہیں. ہم ان سے بات چیت کر رہے ہیں اور امید ہے کہ اس میں پیش رفت ہوگی. انٹرسٹنگ. لیکن مدارس کے نصاب کے بارے میں بھی ایک یقیناً بہت عرصے سے سوال کیا جا رہا ہے کہ ابھی کچھ عرصے پہلے کچھ ویڈیوز بھی آئیں کہ مدارس کو ریگولیٹ کرنا یا ان کے نصاب کو دیکھنا بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. بچے، ہمارے بیشتر بچے آبادی کے وہاں پڑھتے ہیں، ایک بڑی آبادی ہے، بڑی تعداد ہے. وہاں سے کوئی ریزسٹنس کسی قسم کی، شفقت صاحب، یا وہاں سے کوئی خدشات تو نہیں آئے نصاب کے حوالے سے جو یکساں نصاب؟ دیکھیں، ابھی تو ہم نے کلاس 1 to 5 ہے، یہ پرائمری کا نصاب جو ہے اس کو ہم امپلیمنٹ کر رہے ہیں. اور مدارس جو 99% مدارس ہیں وہ 1 to 5 کے نہیں ہوتے، وہ ہوتے ہیں کلاس 8 کے بعد شروع ہوتے ہیں زیادہ تر مدارس. تو اس لیے ابھی تو لیکن ریزسٹنس، جب بھی آپ کو نیا کام کرتے ہیں تو ریزسٹنس تو آتی ہے. ریزسٹنس ہمیں زیادہ تر تو ایلیٹ اسکولوں کی طرف سے آ رہی ہے، مدارس کی طرف سے اتنی نہیں ہے. لیکن دیکھیں، یہ ایک یکساں قومی نصاب ہے، تعلیم کا نصاب ہے، اور یہ سب پہ یکساں لاگو ہوگا، اور اس کے لیے جو بھی خدشات، مشکلات ہیں ان کو ہم عبور کریں گے انشاءاللہ. اور 5ویں جماعت کے بعد کے نصاب پہ کب کام ہوگا شفقت صاحب؟ 6, 7, 8 کا نصاب تقریباً تیار ہو چکا ہے، لیکن اس کو اب ہم ایک کنسلٹیٹو پروسیس شروع کر رہے ہیں تاکہ انشور کیا جائے کہ وہ اس کا معیار اور اس کا جس سطح پہ اس کو ہونا چاہیے وہ اس سطح پہ ہے. تو اس لیے وہ بھی کام شروع ہے. نصاب کا ڈرافٹ تیار ہو گیا ہے، لیکن اس کو اب فائنل کرنے سے پہلے ہم مشاورتی عمل کریں گے اور اس کے بعد اس کو فائنل کریں گے. لیکن اصل امتحان تو 8ویں جماعت کے نصاب کے بعد آئے گا نا، جہاں سے آپ کہہ رہے ہیں کہ مدارس کا جو سسٹم ہے وہ شروع ہوتا ہے، اس پہ کب کام ہوگا شفقت صاحب؟ مدارس کا جو نے آلریڈی ہم سے ایک ریٹن معاہدہ کیا ہے کہ سارے ان کے بچے جو ہیں وہ میٹرک، ایف اے، ایف ایس سی کا امتحان دیں گے. تو وہ تو 9 to 12 جو ہے، 6, 7, 8 کے بعد 9, 10, 11, 12 کا بنے گا. تو وہ ایک نیکسٹ اسٹیپ ہے. اور لیکن انشاءاللہ دیکھیں، میں نے پہلے کہا کہ جو بھی نیا کام ہوتا ہے وہ اس میں مشکلات بھی ہوتی ہیں، اور وہ فوری طور پہ نافذ کرنا میں پرابلمز بھی ہوتے ہیں، لیکن انشاءاللہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن آپ کا کام تو اور بھی مشکل ہو جاتا ہے نا، because آپ فیڈرل منسٹر ہیں اور 18th امینڈمنٹ کے بعد ایجوکیشن ہیز بین ڈیوالوڈ ٹو دا پروونسز. منانا ہر کسی کو ایک وہ بیوروکریٹک سا نظام ہو جاتا ہے کہ معاملے بڑے سلو ہو جاتے ہیں. اس کو کیسے کیٹر کرتے ہیں شفقت صاحب کہ تمام کو آن بورڈ بھی لے آئیں، کیونکہ یقیناً یکساں قومی نصاب لانے کے اندر بہت سارے لوگوں کی بہت ساری ڈیمانڈز بھی ہوتی ہوں گی، اور جو کوالٹی آف ایجوکیشن ہے تمام صوبوں کے اندر وہ برابر رہے. because at this point in time ہم جب سندھ کے ایگزامز دیکھتے ہیں تو وہاں دھڑا دھڑ نقل ہو رہی ہوتی ہے، تو وہاں سے جو بچہ آئے گا اور کسی اور صوبے سے جہاں یہ نقل اور وہ والے نظام کو کنٹرول کیا جاتا ہے، وہاں کے بچے میں فرق ہوگا. اس کو کیسے انشور کریں کہ سب بچے جو وہی نصاب پڑھ رہے ہیں وہ اسی طرح کے امتحان بھی دیں اور اسی طرح سے لائق بچوں کے طور پر باہر بھی ہیں؟ دیکھیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ مجھے بڑا افسوس ہے کہ سندھ میں جو امتحان ہوا ہے وہ اس میں بہت ساری شکایات آئی ہیں. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ ہم جتنے بھی فیصلے کرتے ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ متفقہ طور پہ کریں، اور اسی لیے بین الصوبائی ایجوکیشن منسٹرز کی کانفرنس بنائی گئی ہے. باقی جو ایک 100% یکسانیت تو دنیا میں بھی کہیں نہیں ہے اور ہو بھی نہیں سکتی.
لیکن یہ ضرور ہے کہ آپ کوشش کر سکتے ہیں کہ کم از کم جو اسٹوڈنٹ لرننگ آبجیکٹیوز ہیں وہ سملر ہو جائیں، اور اس کے لیے کوشاں ہیں۔ رائٹ، لیکن شوکت محمود صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ ایجوکیشن ایک ڈیوالوڈ جو سیکٹر ہے وہ ہونا چاہیے، یا ایک ڈیوالو شعبہ ہونا چاہیے؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ کریکولم کو ڈیوالو نہیں ہونا چاہیے، باقی اسکول ایجوکیشن بالکل ڈیوالو ہونی چاہیے، کیونکہ وہ سینٹر سے کنٹرول نہیں ہو سکتی، وہ صوبوں کے پاس جانی چاہیے، بلکہ الٹیمیٹلی تو لوکل گورنمنٹ کے پاس جانی چاہیے کہ جو پرائمری ایجوکیشن ہے وہ تو لوکل گورنمنٹ کو ہینڈل کرنی چاہیے، اور اس کے بعد باقی کو۔ سو یہ ایک لمبی ڈبیٹ ہے، لیکن جو کریکولم ہے، نصاب ہے قوم کا، وہ یکساں وہ فیڈرل لیول پہ ہونا چاہیے تاکہ ساری قوم کا نصاب ایک ہو، اور یہ جو نصابی تقسیم ہے قوم میں یہ ختم ہو جائے۔ اچھا شوکت صاحب، مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو یاد ہوگا کسی زمانے پر پائلٹ سکولز ہوا کرتے تھے، ٹیکنیکل ٹریننگ ہوا کرتی تھی ادھر، اور اس ٹیکنیکل ٹریننگ کی بنیاد پر اگر کوئی فارمل ایجوکیشن نہیں بھی لے سکتا تھا تو وہ قوم اور ملک کے لیے ایک کارآمد شخص کے طور پر ایک فعال کردار ضرور ادا کر سکتا تھا۔ اس کے اوپر ٹیکنیکل ایجوکیشن پہ کوئی دھیان دیا جا رہا ہے فیڈرل گورنمنٹ؟ دیکھیں، ٹیکنیکل ایجوکیشن بھی باقی ایجوکیشن کی طرح ایک ڈیوالو سبجیکٹ ہے، لیکن ہم نیشنل لیول پہ ہمارا جو آرگنائزیشن ہے نیشنل ووکیشن ٹریننگ کاؤنسل، اس کے ذریعے ہم ایک میجر ٹیکنیکل ٹریننگ کا پروگرام لانچ کیا ہے، جس میں ہم 1,70,000 اسٹوڈنٹس کو اور لوگوں کو ٹریننگ دیں گے، اور وہ ایک ٹریننگ کا پروگرام چل رہا ہے، اس کو ہم آگے بھی لے کے جائیں گے، اور اس سے اور ہم میٹرک ٹیک کا بھی ایک ایکسپیریمنٹ شروع کر رہے ہیں اسلام آباد میں، یہ دیکھنے کے لیے کہ میٹرک کا امتحان جو ہے اس میں بھی اسکل ڈیولپمنٹ کا ایک سلسلہ آ جائے۔ تو لیکن یہ نیشنل لیول پہ کرنے کے لیے پہلے ہمیں سب کو مل کے بیٹھ کے ایک پلاننگ کرنی پڑے گی، کیونکہ یہ ایک ڈیوالو سبجیکٹ ہے۔ رائٹ، اچھا شوکت محمود صاحب، اگلا سوال یہ آتا ہے کہ ہمارا نصاب، ہمیں ویسے ہی بڑا تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے کہ جی آپ ہسٹری بچوں کو صحیح نہیں پڑھاتے، آپ ملک کی ہسٹری کو تڑوڑ مڑوڑ کر پڑھاتے ہیں، بڑے عرصے سے یہ تنقید کی جا رہی تھی۔ لیکن ایک کتاب آتی ہے، آپ ہی کی جماعت اس صوبے میں اقتدار پر ہوتی ہے، پنجاب کے اندر، اس کتاب کے اندر ملالہ یوسفزئی کی تصویر ہوتی ہے، دنیا ملالہ ڈے منا رہی ہے، وہ بچی پتہ نہیں کتنے اسکولوں کو فنڈ کر رہی ہے، کتنے بچوں کی تعلیم اس کی وجہ سے ہو رہی ہے، اس کی تصویر آ جاتی ہے اور وہاں ایک کوہرام مچ جاتا ہے، ان کتابوں کو مارکیٹ سے اٹھا دیا جاتا ہے۔ اس پہ وفاقی وزیر برائے اطلاعات کا ایک بہت اسٹرکٹ سٹیٹمنٹ آتی ہے، وہ ذرا سٹیٹمنٹ سن لیجئے گا، اس کے بعد پھر میں آپ کا اس کے اوپر پوائنٹ آف ویو جاننا چاہوں گی۔ یہ جو واقعات ہے یہ بہت تشویشناک ہے، اور پنجاب میں نے جب پتہ کیا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ پنجاب اسمبلی کی طرف سے ایک کوئی بورڈ بنایا گیا ہے جو کہ اس طرح کے معاملات کو دیکھ رہا ہے، اور میں تو حیران ہوں کہ وہ لوگ جنہوں نے زندگی میں ایک کتاب نہیں پڑھی وہ پنجاب کے بچوں کے تعلیمی مستقبل کا فیصلہ کریں گے۔ اس سے پہلے بھی پنجاب نے بہت ہی عجیب و غریب فیصلے کیے، انہوں نے دی فرسٹ مسلم جیسی کتاب کو بین کر دیا، انہوں نے رضا ارسلن کی کتابوں کو بین کر دیا، جو کہ اس وقت جو دنیا کی جو ٹاپ یونیورسٹیز ہیں ان میں نہ صرف پڑھائے جاتے ہیں بلکہ اس کا ریفرنس دیے جاتے ہیں، اور اس طرح کی جو کتابوں کو بین کرنا، پھر اس طرح سے یہ جو ملالہ کی کتاب کی تصویر کو ہٹایا گیا ہے، اگین میں یہ کہوں گا یہ ایک سیاسی جماعت کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک سوسائٹی کے اندر جو ڈویژن ہے اس کو ریفلیکشن ہے، اور یہ بہت انفارچونیٹ ہے۔ شفقت صاحب، اس کے اوپر آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ وہ کچھ این او سی وغیرہ کی باتیں کی جا رہی تھی، لیکن موسٹ آف دا پیپل تھنک کہ یہ این او سی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ملالہ کی تصویر کا مسئلہ ہے۔ ڈو یو اگری ٹو دیٹ؟ آپ کا کیا موقف ہے اس پہ؟ دیکھیں، پہلی تو بات ہے کہ بالکل سراسر جھوٹ ہے کہ انہوں نے کسی کو برقع پہنا دیا کسی کو، یا یہ تو بالکل ایک پتہ نہیں کہاں سے سوشل میڈیا پہ ریومر چلی، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ پنجاب گورنمنٹ سے میں نے پوچھا تھا، کیونکہ یہ تو ان کا سبجیکٹ ہے، میرا سبجیکٹ نہیں ہے، لیکن میں نے ان سے پوچھا تھا تو انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ جو کتاب لی ہے، اس کو جو ہم نے بند کیا ہے وہ اس لیے کیا ہے کہ انہوں نے این او سی نہیں لیا تھا، اور یہ حقیقت ہے کہ این او سی کے بغیر کوئی کتاب جو ہے وہ نہیں چھاپی جا سکتی۔ تو اس لیے باقی جہاں تک تعلیم کا تعلق ہے، میں تو سمجھتا ہوں کوئی بھی تعلیم کی بات کرتا ہے تو میں ان کے ساتھ ہوں۔ رائٹ، تو اگر این او سی لے کر یہی کتاب آتی تو یہ کتاب ایکسیپٹیبل ہوتی شفقت صاحب؟
मुझे नहीं पता कि ये उसकी मैंने सारी किताब नहीं देखी, लेकिन ये सवाल आप पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड से कीजिएगा। राइट अच्छा, लेकिन शफकत महमूद साहब, हम किसी भी तरीके से तालीम से तरबियत को जुदा नहीं कर सकते। हमारे यहाँ ऑलरेडी बहुत सारे हालात ख़राब होने की वजह से कौम का टेम्परामेंट तब्दील होता हुआ नज़र आया हमें। दहशतगर्दी की जंग हमने लड़ी, उसके बाद एक सर्टन ट्रॉमा होता है जिससे यकीनन नेशन गुजरा भी। अभी हमारे हमसाए में एक जंग चल रही है जो कि तेज़ी इख्तियार करती जा रही है, सिविल वॉर की सी कैफियत है अफ़गानिस्तान में। हमने पहले भी कई दहाइयाँ अफ़गानिस्तान के अंदर जो जंग होती रही उसका इम्पैक्ट पाकिस्तान पर भी आया। हमारे पास पहले ही 30 लाख रेफ्यूजीज़ अफ़गानी मौजूद हैं और अब एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि अफ़गानिस्तान के हालात ख़राब होंगे तो यहाँ एक दफ़ा फिर स्पिल ओवर होगा और उस स्पिल ओवर का इम्पैक्ट पाकिस्तान के आम शहरी के रहन सहन और तरबियत पर होगा। इसको कैसे केटर करेंगे हम एज मिनहसुल कौम भी, और आप फेडरल गवर्नमेंट में हैं, एजुकेशन मिनिस्टर हैं, आप लोगों के पास इसके हवाले से कोई स्ट्रैटेजी है? देखें, 40 साल से अफ़गानिस्तान में जंग चल रही है, उसका यकीनन इम्पैक्ट पाकिस्तान पे हुआ है, लेकिन जो अब सूरत हाल बन रही है उसमें ख़दशा है सिविल वॉर का, और उसके लिए बल्कि जंग तो जारी है, तो उसके लिए गवर्नमेंट जो है वो अपनी फुल प्रिपरेशन कर रही है। राइट शफकत महमूद साहब, इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। नाज़रीन, इसी के साथ अनीका निसार को इजाज़त दीजिए। हमारे साथ शफकत महमूद साहब और जाहिद हफीज़ चौधरी साहब एक्सटर्नल एंड इंटरनल मामलात के ऊपर बात कर रहे थे। कल इंशाल्लाह मुलाकात होगी फॉर अनदर शो। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।